अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप चाहते हैं कि लोग आप में दिलचस्पी लेते रहें, आपके लिए एफर्ट्स लगाएं और आपको कभी छोड़कर ना जाएं, तो आपको एक खास नफ्सियाती हकीकत को समझना होगा। अक्सर लोग मोहब्बत में सब कुछ देकर भी दूसरे शख्स की तरजीह नहीं बन पाते, जबकि कुछ लोग कम मेहनत के बावजूद दूसरों के दिल और दिमाग पर कब्जा जमा लेते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या मोहब्बत और ताल्लुकात में इन्वेस्टमेंट की कोई खास साइकोलॉजी होती है? ये एक हकीकत है कि जब कोई शख्स आपके लिए वक्त, जज्बात या मेहनत लगाता है तो वो आपसे और ज्यादा जुड़ जाता है, वो आपके बारे में ज्यादा सोचने लगता है और आपको अपनी जिंदगी का एक लाजमी हिस्सा समझने लगता है। लेकिन सवाल यह है कि आप किसी को इस मकाम तक कैसे पहुंचा सकते हैं? क्या कोई ऐसा तरीका है कि लोग आपको छोड़ने का तस्वर भी न कर सकें? आज की इस वीडियो में आपको चंद ऐसी नफ्सियाती टेक्निक्स बताऊंगा जो लोगों के दिल और दिमाग पर असर डालने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। अगर आपने इनको सही तरीके से अपनाया तो लोग खुद ब खुद आप में इन्वेस्ट करते रहेंगे। लेकिन याद रखें, हर ट्रिक हर किसी पर लागू नहीं होती, इसलिए आपको अपने मखसूस हालात के मुताबिक इनको समझकर अप्लाई करना होगा। अगर आप वाकई चाहते हैं कि लोग आपको अहमियत दें और आपको छोड़ ना पाएं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि इसमें दी गई मालूमात आपके ताल्लुकात को एक नई सिमत दे सकती हैं। नंबर 1, कभी भी मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में मत आएं। कभी भी किसी के मुकम्मल कंट्रोल में मत आएं। अगर आप खुद को मुकम्मल तौर पर किसी के हवाले कर देंगे, चाहे वो जज्बाती हो या ज़हनी, तो वो शख्स आप में इन्वेस्ट करना बंद कर देगा। ये इंसानी फितरत है कि हम हमेशा उन चीजों पर ज्यादा मेहनत करते हैं जो हमारे काबू में नहीं होती, जो हमें मुकम्मल तौर पर हासिल नहीं होती। जब कोई आपको ये यकीन दिलाने में कामयाब हो जाए कि आप सिर्फ उसी के हैं, तो आपकी अहमियत उसकी नजर में कम हो जाएगी। हम हमेशा उन चीजों को ज्यादा चाहते हैं जो दूर हो, जो हमारी पहुंच में ना हो, जो हमें हासिल करने के लिए कोशिश करनी पड़े। अगर आप अपनी जिंदगी में किसी को इतनी आसानी से अपनी दुनिया में दाखिल होने देंगे, अगर आप उसकी हर बात मानेंगे, उसकी हर ख्वाहिश पर चलेंगे, वो आपको संजीदगी से लेना छोड़ देगा। वो समझेगा कि आप तो पहले ही उसके काबू में हैं, फिर मेहनत करने की जरूरत क्या है। इसलिए जरूरी है कि आप खुद को एक चैलेंज बना कर रखें, अपनी जिंदगी में एक ऐसा मकाम रखें जहां दूसरों को लगे कि आप मुकम्मल तौर पर किसी के कंट्रोल में नहीं आ सकते। इससे लोग आप में दिलचस्पी लेते रहेंगे, वो आपको हासिल करने और आपकी तवज्जो पाने के लिए कोशिश करते रहेंगे। आपको वो मकाम देना शुरू करेंगे जो सिर्फ उन चीजों को दिया जाता है जो आसानी से नहीं मिलती। नंबर 2, अपनी वैल्यू शो करें। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको संजीदगी से लें और आप में जज्बाती इन्वेस्टमेंट करें, तो जरूरी है कि आप अपनी वैल्यू शो करें। आपको अपने रवैये और अमल से ज़ाहिर करना होगा कि आप रिप्लेसेबल नहीं हैं, लेकिन सामने वाला शख्स जरूर हो सकता है। याद रखें, ये बात जबान से कहने की नहीं, बल्कि महसूस करवाने की है। आपके हर अमल से ये झलकना चाहिए। अगर कोई आपकी कदर नहीं करेगा, तो आपके पास आगे बढ़ने का हौसला और ऑप्शंस मौजूद हैं। जब किसी को यह एहसास हो कि वो आसानी से रिप्लेस हो सकता है, तो वो फौरन चौकन्ना हो जाता है। उसके अंदर एक अनजाना सा खौफ पैदा हो जाता है कि कहीं वो आपको खो न दे। यही वो लम्हा होता है जब वो आप में मजीद इन्वेस्ट करना शुरू करता है, ज्यादा कोशिश करता है और आपको राजी रखने के लिए इकदामात उठाता है, क्योंकि इंसान फितरी तौर पर उन चीजों को ज्यादा अहमियत देता है जिन्हें खोने का खतरा हो। ये एक ताकतवर नफ्सियाती हरबा है, लेकिन इसका दुरुस्त इस्तेमाल करना जरूरी है। अगर आप हाथ से ज्यादा दिखावा करें या ऐसा रवैया अपनाएं जो दूसरों को तकलीफ पहुंचाए, तो रिश्ता कमजोर हो सकता है। मकसद सिर्फ ये है कि आप अपनी कदर मनवाएं, खुद को कमजोर न दिखाएं और दूसरों को ये एहसास दिलाएं कि आपको खोना आसान नहीं। इस तवाज़ुन को बरकरार रखते हुए आप अपनी अहमियत को कायम रख सकते हैं और दूसरों को अपनी जिंदगी में आपकी मौजूदगी की कदर करने पर मजबूर कर सकते हैं। नंबर 3, अपनी इनसिक्योरिटीज को ज़ाहिर न करें। अगर आप चाहते हैं कि लोग आप में दिलचस्पी बरकरार रखें और आप पर जज्बाती इन्वेस्टमेंट करें, अपनी इनसिक्योरिटीज को ज़ाहिर करना बंद करें। अपनी कमजोरियों को खोल कर रख देना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग जानबूझकर इन्हीं कमजोरियों को आपके खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। वो आपकी इनसिक्योरिटीज को ट्रिगर करके आपको कमजोर महसूस कराते हैं, ताकि आप उनके कंट्रोल में आ जाएं और उन पर मजीद इन्हिसार करने लगे। मिसाल के तौर पर, अगर आप किसी को ये बताते हैं कि आपको लेट रिप्लाई पसंद नहीं, हो सकता है वही शख्स आपको मजीद देर से जवाब देने लगे, क्योंकि
کیونکہ اسے پتہ چل گیا کہ یہی وہ چیز ہے جو آپ کو بے چین کر سکتی ہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آپ خود ہی زیادہ انویسٹ کرنے لگتے ہیں اور دوسرا شخص آپ پر گرفت مضبوط کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو لوگ جذباتی طور پر زیادہ محتاج ہوتے ہیں وہ دوسروں کو اپنی طرف کھینچنے کے بجائے خود انہی کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں اور آپ کی موجودگی کو قیمتی سمجھے تو اپنی کمزوریوں کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں اور دوسروں کو ان کا فائدہ اٹھانے کا موقع نہ دیں۔ اپنی انسیکیورٹیز پر خاموشی اختیار کریں اور خود کو ایک مضبوط شخصیت کے طور پر پیش کرنا ہی وہ وحید راستہ ہے جو آپ کو جذباتی طور پر زیادہ پرکشش بنائے گا۔ نمبر 4، خود کو مکمل طور پر پریڈکٹیبل مت بنائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ میں دلچسپی برقرار رکھیں اور آپ پر جذباتی انویسٹمنٹ کرتے رہیں، خود کو مکمل طور پر پریڈکٹیبل مت بنائیں۔ جب کوئی شخص آپ کے ہر عمل، ہر رد عمل اور ہر رویے کو پہلے سے جاننے لگتا ہے تو اس کی آپ میں دلچسپی کم ہو جاتی ہے۔ وہ جانتا ہے کہ آپ ہمیشہ دستیاب ہوں گے، ہمیشہ معاف کر دیں گے اور ہمیشہ ایک ہی طرح کا رویہ اختیار کریں گے۔ اس کا نتیجہ آپ اس کے لیے بورنگ ہو جاتے ہیں اور وہ آپ کو نظر انداز کرنا شروع کر دیتا ہے۔ نفسیاتی طور پر لوگ ہمیشہ ایسی چیزوں میں زیادہ انویسٹ کرتے ہیں جو ان کے لیے کسی حد تک غیر متوقع ہو۔ یہی وجہ ہے کہ جو رشتے ہمیشہ ایک جیسے رہتے ہیں وہ وقت کے ساتھ پھیکے پڑ جاتے ہیں۔ اگر کوئی آپ کو مکمل طور پر پڑھ چکا ہے اور جان چکا ہے کہ آپ ہر بار کیسے رسپانس دیں گے تو اس کے لیے آپ میں مزید دلچسپی لینے کا کوئی جواز نہیں بچے گا۔ اپنے رویے میں ہلکی سی غیر متوقع تبدیلی رکھیں، کبھی کبھار اپنے روٹین توڑیں، کبھی ان سے زیادہ بات کریں اور کبھی کم۔ زندگی میں کچھ ایسا شامل کریں جو آپ کو مزید دلکش اور پراسرار بنائے۔ یہ نہ صرف دوسروں کی دلچسپی برقرار رکھے گا بلکہ انہیں مجبور کرے گا کہ وہ آپ کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کریں اور آپ میں مزید انویسٹ کریں۔ نمبر 5، ہمیشہ اپنی زندگی میں مصروف اور پرکشش چیزیں رکھیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ میں دلچسپی لیں اور آپ کو چھوڑنا ان کے لیے مشکل ہو جائے تو اپنی زندگی کو اتنا مصروف اور دلچسپ بنائیں کہ وہ آپ کا حصہ بننے کی خواہش محسوس کریں۔ اکثر لوگ اپنی ساری توجہ کسی ایک شخص پر لگا دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی ایک الگ شناخت کھو دیتے ہیں۔ جب ایسا ہوتا ہے تو دوسرے لوگ انہیں سنجیدگی سے لینا چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ وہ پہلے ہی آپ کو حاصل کر چکے ہیں۔ نفسیاتی طور پر ہم ان چیزوں کی زیادہ قدر کرتے ہیں جو آسانی سے ہماری دسترس میں نہیں ہوتی۔ اگر آپ کی زندگی میں ایسے مشغلے، اہداف اور کامیابیاں ہیں جو آپ کو مصروف رکھتے ہیں تو لوگ آپ میں زیادہ انویسٹ کریں گے کیونکہ انہیں محسوس ہوگا کہ آپ کی توجہ حاصل کرنا آسان نہیں ہے۔ انہیں آپ کو متاثر کرنے کے لیے محنت کرنا پڑے گی اور یہی محنت انہیں آپ کے ساتھ جڑے رہنے پر مجبور کر دے گی۔ اس لیے اپنی زندگی میں ہمیشہ کچھ ایسا رکھیں جو آپ کو ایک منفرد اور پرکشش شخصیت دے۔ کوئی نیا ہنر سیکھیں، اپنی خود اعتمادی کو بڑھائیں، اپنی سوشل لائف کو بہتر کریں اور کچھ ایسا کریں جو آپ کو دوسروں سے الگ بنائے۔ جب لوگ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی پہلے سے ہی مکمل اور دلچسپ ہے تو وہ آپ کا حصہ بننے کے لیے مزید کوشش کریں گے۔ دوستو، یہ وہ چند نفسیاتی اصول ہیں جو اگر آپ نے سمجھ لیے کوئی بھی شخص آپ کو چھوڑنا نہیں چاہے گا۔ لیکن یاد رکھیں، کسی بھی تکنیک کا غلط یا حد سے زیادہ استعمال آپ کے تعلقات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اصل مقصد دوسروں کو مجبور کرنا نہیں بلکہ اپنی قدر بڑھانا اور ایسے رشتے بنانا ہے جو حقیقی اور متوازن ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو اہم سمجھے تو سب سے پہلے خود اپنی اہمیت کو پہچانیں، اپنی زندگی کو بہتر بنانے پر کام کریں، اپنی کمزوریوں کو طاقت میں بدلیں اور ایک ایسی شخصیت بنائیں جو دوسروں کو متاثر کر سکے۔ جب آپ خود کو مضبوط اور قیمتی سمجھیں گے تبھی لوگ بھی آپ کی قدر کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے آج کی ویڈیو سے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور اپنے خیالات کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔